बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम का फरमान है कि ये 5 गुना रिज्क को ख़त्म कर देते हैं। 5 काम रिज्क में तंगी के मौजब हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे 5 गुना जो रिज्क को ख़त्म कर देते हैं, क्या इनमें से कोई एक भी आपके घर में तो नहीं? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह इसका आपको ज़िंदगी भर फ़ायदा मिलेगा। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, अगर आप चाहते हो कि अल्लाह का करम तुम्हारे ऊपर बरकरार रहे, अल्लाह का ख़ास करम की बारिश तुम्हारे ऊपर हर वक्त बरकरार रहे, तो ये 5 गुनाह कभी ना करना। इन 5 गुनाहों से परहेज करना, बच कर रहना। इंशाअल्लाह तुम्हें दुनिया में इज्जत भी मिलेगी, मकाम भी मिलेगा, तुम्हें दुनिया में मर्तबा भी मिलेगा, तुम दुनिया में कामयाब हो जाओगे, रिज्क की फरावानी होगी, खुशहाली होगी, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। मोहतरम नाजरीन और सामीन, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो के पास एक शख्स आया। कहने लगे, ए अली रजी अल्लाह तआला अन्हो, वो कौन से ऐसे बदतरीन गुनाह हैं जो इंसान के रिज्क को ख़त्म कर देते हैं? ये सुनकर हजरत सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, ए शख्स, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 गुना ऐसे हैं जिनके करने पर इंसान दुनिया और आखिरत में तबाह बर्बाद हो जाता है। 5 गुना ऐसे खतरनाक हैं जिन गुनाहों के करने पर इंसान दुनिया में बेसकून रह जाता है, इसके सकून का जनाजा निकल जाता है, दुख अरूज पर आ जाते हैं। मोहतरम नाजरीन, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, अगर तुम चाहते हो कि रिज्क की फरावानी हो, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमे, तो खुदारा इन 5 गुनाहों से बचे रहना। ये खतरनाक 5 गुनाह कभी ना करना। पूछा गया, हजरत वो 5 गुनाह कौन से हैं? मोहतरम नाजरीन और सामीन, 5 गुनाह जो रिज्क को ख़त्म कर देते हैं, रिज्क में तंगी का सबब बन जाते हैं। इनमें सबसे पहला गुनाह किसी के ऊपर जादू करना। जादूगर शख्स के घर का खाना हराम है, इसके घर की हर चीज हराम। जो शख्स किसी के ऊपर जादू करता है, जो शख्स किसी को रुसवा करने के लिए इस पर जादू करता है, तकलीफ एक ऐसी चीज है, ये घूमती हुई फिर फिराती हुई आखिरकार इस बंदे तक आ पहुंचती है जहां से ये की गई थी। जादूगर इंसान यूं समझे कि वो दायरे इस्लाम से निकल गया है। खुदारा ये खतरनाक गुनाह कभी ना करना, वरना तुम्हारा रिज्क तंग कर दिया जाएगा, तंगदस्ती तुम्हारे घर की जड़ों में रच बस जाएगी। मोहतरम नाजरीन और सामीन, 5 गुनाह जो रिज्क को खत्म कर देते हैं, रिज्क में तंगी का सबब बन जाते हैं, इनमें दूसरा गुनाह है सूद खाना। सूद का कारोबार करना। सूदखोर इंसान दुनिया में भी जलील, आखिरत में भी जलील, दुनिया में भी तबाह बर्बाद, आखिरत में भी तबाह बर्बाद। सूदखोर इंसान को कभी भी इज्जत नहीं मिलती, कभी भी सुकून की नींद नहीं सोता। सूदखोर इंसान जो दूसरों की टेंशनों में मुब्तला रखता है, खुद भी हर वक्त, हर घड़ी, हर लम्हे टेंशनों में मुब्तला रहता है। तरह तरह की परेशानियां इसे घेर लेती हैं, तरह तरह की मुसीबतें इसे घेर लेती हैं। फरमाया, कयामत के दिन सूदखोर इंसान ऐसे उठेंगे कि इनके चेहरे मसख कर दिए जाएंगे। एक दफा एक सूदखोर इंसान सीढ़ी से नीचे गिरा, मुंह के बल जमीन पर गिरा, वही मर गया। इसका बेटा कई रोज तक बाप का गम मनाता रहा। एक रात बेटे ने बाप को ख्वाब में देखा। देखकर पूछा, अब्बा तेरे साथ क्या मामला हुआ? सूदखोर अब्बा ने कहा, ना पूछ बेटे, सीढ़ी से नीचे गिरा था, बजाय जमीन पर आने के सीधा जहन्नुम में चला गया। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं एक नया मकान खरीद रहा था, मकान की तलाश में था, इतने में एक सूदखोर मेरे पास आया, मुझे कहने लगा, ये मकान खरीद लो, उम्दा मकान है, इसमें कोई ऐब नहीं, अच्छा मकान है, मैं आपका हमसाया हूँ, इसी मोहल्ले का रहने वाला हूँ। सूदखोर इंसान मुझे कहने लगा, मैं आपका हमसाया बन जाऊंगा, ये मकान बड़ा ही उम्दा मकान है, इसमें कोई ऐब नहीं है। हजरत शेख सादी फरमाते हैं, तू कहता है इसमें कोई ऐब नहीं है, मुझे तो सारे के सारे ऐब ही ऐब नजर आते हैं। इसने कहा, हजरत वो कैसे? आपने फरमाया, इससे बड़ा ऐब क्या होगा कि तू मेरा पड़ोसी है, इससे बड़ा ऐब क्या होगा कि एक सूदखोर मेरा पड़ोसी है, और जहां तुझ जैसा पड़ोसी हो वो मकान तो मुफ्त में भी मिले फिर भी महंगा है। मोहतरम नाज़रीन, अगर दुनिया और आखिरत में इज्जत चाहते हो, अगर दुनिया और आखिरत में आला मकाम चाहते हो, अगर तुम चाहते हो रिज्क की
روانی ہو تو سود کبھی نہ کھانا، سود کا کاروبار کبھی نہ کرنا۔ محترم ناظرین و سامعین، 5 گناہ جو رزق کو ختم کر دیتے ہیں، رزق میں تنگی کا سبب بن جاتے ہیں۔ ان میں تیسرا گناہ ہے کسی نیک عورت پر تہمت لگانا، کسی نیک متقی پرہیزگار عورت پر تہمت لگانا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کسی عورت پر تہمت نہ لگایا کر، کسی کی بیٹی پر تہمت نہ لگایا کر، اس سے پہلے کہ تیری بیٹی کے اوپر تہمت لگائی جائے۔ میرا اللہ فرماتا ہے، جو شخص کسی عورت پر تہمت لگاتا ہے، جو کسی نیک عورت پر تہمت لگاتا ہے، حالانکہ وہ اچھی ہے، نیک ہے، متقی پرہیزگار ہے، نمازیں پڑھتی ہے، روزے رکھتی ہے، جو شخص کسی اچھی عورت پر تہمت لگاتا ہے وہ دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار ہو جاتا ہے۔ اگر تم کسی کی بیٹی سے نکاح نہیں کر سکتے تو نہ کرنا، کوئی بات نہیں، لیکن کسی کی بیٹی کے اوپر تہمت کبھی نہ لگانا۔ وہ بوڑھا باپ جو اپنی بوڑھی کمر پہ بوریاں لاد لاد کے دن رات محنت مزدوری کرتا رہا، دن رات اوور ٹائم لگا کر محنت مزدوری کر کے بوڑھی کمر پہ بوریاں لاد لاد کے اس نے اپنی بیٹی کو جوان کیا، بیٹی کو پڑھایا لکھایا۔ آج جب اس کی بیٹی جوان ہوئی تو محلے کے نوجوانوں نے اس کی غریب بیٹی کو قبول ہی نہ کیا، تہمت لگا کے اسے ٹھکرا دیا، شادی کرنا گوارا نہ کیا، اس لیے کہ ان کے پاس جہیز نہیں ہے۔ ایک تو تم نے نکاح نہیں کیا، دوسرا اس پر تہمت تو نہ لگاؤ۔ فرمایا، اگر تم چاہتے ہو کہ دنیا اور آخرت میں تمہیں عزت ملے، مقام ملے، خوشحالی ملے تو کسی نیک عورت پر تہمت نہ لگانا۔ محترم ناظرین و سامعین، 5 گناہ جو رزق کو ختم کر دیتے ہیں، رزق میں تنگی کا سبب بن جاتے ہیں، ان میں سے چوتھا گناہ ہے کسی کا مال ہڑپ کر جانا، خاص طور پر یتیموں کا مال ہڑپ کر جانا۔ 5 گناہ جو رزق کو ختم کر دیتے ہیں، رزق میں تنگی کا سبب بن جاتے ہیں، ان میں 5واں گناہ ہے اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک سمجھا۔ یہ ایک ایسا گناہ ہے، یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ہر گناہ معاف کر دے گا، چھوٹے بڑے گناہ معاف کر دے گا، مگر یہ شرک والا گناہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو معاف نہیں کرے گا۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، 5واں خطرناک گناہ ہے، فرمایا یہ 5 گناہ ایسے ہیں جس کے کرنے پر اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے، اور یہ 5 گناہ رزق کو ختم کر دیتے ہیں۔ رزق کی تنگی انہی 5 گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، ایک مرتبہ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھ سے دنیا نے پیٹھ پھیر لی، یعنی میں جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہوں وہ کام ٹھپ ہو جاتا ہے، میرے پاس پیسے ہی نہیں آتے، کوئی مال ہی نہیں آتا، پریشان ہوں، کوئی طریقہ بتائیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا تمہیں فرشتوں کی تسبیح یاد نہیں ہے جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طلوع فجر کے ساتھ 100 بار کہو، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ۔ صحابی یہ سن کر چلے گئے اور یہ وظیفہ شروع کر دیا، اور کچھ دن کے بعد آئے اور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اتنی کثرت سے دنیا آئی کہ میں حیران ہوں کہ میں کہاں رکھوں، یعنی میرے پاس اتنا مال آنے لگ گیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ فرشتوں کی تسبیح ہے۔ اللہ جل شانہ قرآن مجید کی سورۃ جمعہ کے اندر ارشاد فرماتے ہیں، جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو، اب تمہارے لیے جائز ہے کہ معاش کے کاموں میں مصروف ہو جاؤ۔ اور آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ مال رزق اللہ کی نعمت ہے، اللہ کا فضل ہے۔ یقیناً مال کی محبت اچھی نہیں ہے، کیونکہ مال کی محبت انسان کو ہلاکت میں ڈال دیتی ہے۔ البتہ زندگی گزارنے کے لیے مال و دولت اور رزق کا ہونا ضروری ہے۔